अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल जुनैन वॉइस। दोस्तों, आज की मेरी ये सच्ची कहानी किसी की ज़िंदगी पे गुजरी हुई एक सबक आमोज़ कहानी है। कहानी शुरू होने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि जुनैन वॉइस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में दिए गए बेल आइकन को दबा करके ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट करना हरगिज़ न भूलें। अब आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके इस कार खैर में शामिल हो सकते हैं। एक शख्स जिसकी आदत थी राह चलती हर लड़की को अपनी हवस भरी निगाहों से देखता, और कभी गलती से कोई लड़की उसके पास से गुजर जाए तो फिर यूं समझ लीजिए कि उस लड़की की आधी इज्जत वो लूट लेता था। आप समझ ही गए होंगे कि जलालत की उसने हद कर डाली थी। बहुत सारे लोग बहुत ही ज़्यादा शराफत का ढोंग दिखाते हैं और अक्सर ऐसे किस्सों को नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन आज दुनिया में ये कड़वा सच है जिसको नज़रअंदाज करना बहुत बड़ी बेवकूफ़ी होगी। मैं अफजल, मैं बता दूं कि मैं पेशे से एक न्यूज़ रिपोर्टर हूं और सच्चे किस्से लिखता हूं। मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि मेरी रोज़ाना की न्यूज़ में एक न्यूज़ ज़रूर शामिल रहती है कि किसी दिन फ़लाँ लड़की की इज़्ज़त लूटी गई, किसी लड़की को छेड़ा गया, और गुनाहगार कहलाने वाले अक्सर तमाम सगे रिश्ते होते हैं, और कई बार तो बेचारी लड़कियाँ किसी अजनबी के हाथों अपनी इज़्ज़त से हाथ धो बैठती हैं। मैं एक दिन एक छोटी सी चाय की दुकान पर बैठा चाय पी रहा था। अचानक आवाज़ आई, अफजल साहब कैसे हैं? मैंने उसकी जानिब देखा तो हैरान रह गया। वो तो फयाज था, मेरा पुराना ड्राइवर। हाँ फयाज, कैसे हो? साहब कुछ ख़ास नहीं। क्यों, सब खैर है ना? हाँ साहब, बस क्या बताऊं। साहब दरअसल मेरे बड़े भाई साहब के घर में कुछ वारदात हो गई है। कैसी वारदात? साहब बड़े भाई की बेटी 3 माह से लापता है। क्या? हाँ साहब, उसने पैसों के लिए खुद के जिस्म को बेचना शुरू कर दिया था। वो थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता बोल रहा था क्योंकि दुकान में काफ़ी लोग बैठे थे। मैंने कहा फयाज तफसील से बताओ, शायद मैं तुम्हारी मदद कर पाऊँ। जी साहब बताता हूँ। हमारे बड़े भाई साहब को तवाइफ के अड्डों का शौक़ हो गया था। अल्लाह पाक ने सब कुछ दिया था, 2 बेटियां, 1 बेटा, ज़मीन जायदाद, लेकिन न जाने कहां से उनके अंदर अय्याशी आ गई थी। दिन रात तवाइफ के अड्डों पे बैठकर कुंवारी लड़कियों के साथ अय्याशी किया करते थे। मैंने और भाभी ने कई बार रोकने की कोशिश की तो भाभी को खूब पीटा और मुझसे मिलना जुलना ख़त्म कर दिया। उनकी बड़ी बेटी जहन की बहुत अच्छी थी, जिसका नाम अरफा था। वो डॉक्टर बनना चाहती थी और डॉक्टरी की पढ़ाई कर रही थी। बड़े भाई साहब ने शराब जुए में इतने पैसे पानी की तरह उड़ा दिए कि अब उनके पास एक फूटी कौड़ी भी ना बची। अब वो फ़कीर हो गए, लेकिन तब भी उनके सर से तवाइफ के अड्डों का भूत न उतरा। एक एक करके घर का सब सामान बेचते गए और उनकी फूटी किस्मत ने उन्हें भिखारी बना दिया। होश तब आया जब उनके बच्चे एक एक निवाले के लिए रोने बिलखने लगे। ज़मीन जायदाद तो सब बेच चुके थे, अब पैसा कहाँ से लाते? तो उन्होंने काम ढूंढना शुरू कर दिया। उनकी शराब की आदत की वजह से किसी शख्स ने उनको कोई काम न दिया और मजबूर होके वो घर आ जाते थे। बड़ी बेटी को अपने छोटे भाई बहनों की भूख बर्दाश्त ना हुई और वो गलत कदम उठाने पर मजबूर हो गई। घर से इरादा करके निकली कि अपने जिस्म को बेचकर घर का कुछ सामान ले आऊंगी। वो घर से निकलकर पूछते पूछते ऐसे इलाके में आ पहुंची जहां जिस्म फरोशी की जाती थी। वो लड़की वहां जाकर अपनी अदाएं दिखाकर लोगों को मुतवज्जे करने लगी, लेकिन किसी एक शख्स ने भी उसकी तरफ तवज्जे न दी। लोग आते और उसकी तरफ नज़र उठाए बगैर ही गुजर जाते।
خیر اسی طرح کھڑے کھڑے لڑکی کو شام ہو گئی، کیونکہ اس کے کپڑے پرانے تھے اور دیکھنے میں وہ کوئی عام اور بیکار سی لگ رہی تھی، جبکہ وہاں کھڑی دوسری لڑکیاں اس کے مقابلے میں کافی چمکیلے اور نئے لباسوں میں تھیں۔ ایک ایک جوان لڑکا آتا اور لڑکیوں کو اپنے ساتھ لے جاتا، لیکن کسی بھی جوان لڑکے نے اس کی طرف توجہ نہ دی۔ شام کے وقت جب رات کا آغاز شروع ہو رہا تھا، ایک چمکتی ہوئی بڑی سی گاڑی آئی۔ لڑکی خوش ہوئی کہ شاید اس کو کوئی اپنے ساتھ لے جائے، لیکن جب اس میں سے وہ شخص اترا تو اس کو دیکھ کے وہ دنگ رہ گئی۔ وہ قریب 60 سے 65 سال کا بڈھا تھا جو اس کی باپ کی طرح نظر آ رہا تھا۔ لڑکی نے سوچا یہ تو کسی بڑی عمر کی عورت کو لے جائے گا، میں تو اس کی بیٹی جیسی ہوں۔ وہ اپنے خیالوں میں تھی کہ بڈھا اس کے پاس آ گیا۔ عرفہ اپنے خیالوں سے ایک جھٹکے میں باہر آئی۔ وہ بڈھا بولا، تم دیکھنے میں کافی بیکار سی لگ رہی ہو، لیکن مجھے تمہارے کپڑوں سے نہیں، تمہارے اندر چھپے اس جسم سے مطلب ہے۔ عرفہ کا دل کر رہا تھا اس بڈھے کو وہیں گرا کے مار دے، لیکن اس کو اپنے بہن بھائیوں کے آنسو یاد آ رہے تھے۔ وہ خاموش رہی اور بڈھا اس کو اوپر سے نیچے تک دیکھتا رہا۔ اس نے کہا، چل کار میں بیٹھ، مجھے خوش کر دے تو میں تجھے اتنا پیسہ دوں گا کہ تو سوچ نہیں سکتی۔ عرفہ چپ چاپ کار میں بیٹھ گئی۔ وہ شخص اس کو اپنے بنگلے میں لے گیا اور اس نے رات بھر عرفہ کے نازک جسم کو نوچا۔ وہ بیچاری معصوم سب کچھ برداشت کرتی رہی۔ جب صبح ہوئی تو اس نے عرفہ کے ہاتھ میں 1000 کے نوٹ والی ایک موٹی گڈی تھمائی اور وہیں چھوڑ گیا۔ رات کے بعد جب بچی گھر پہنچی تو اس کے ہاتھ میں کھانے پینے کا سامان تھا۔ عرفہ کے بھائی بہن اس کے ہاتھ سے چیزیں چھین کے کھانے لگے اور 3 دن کے بھوکے بھائی صاحب وہیں کھڑے یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ اچانک ان کو خیال آیا کہ یہ رات بھر کہاں تھی اور یہ سامان کہاں سے آیا۔ بھائی صاحب نے اس سے سوال کیے تو عرفہ نے کہا، میں اپنے چھوٹے بھائی بہن کی بھوک برداشت نہیں کر سکتی تھی، اس لیے گناہ کرنے گئی تھی۔ جیسے ابا آپ نے اپنے سارے پیسے طوائف کے اڈوں پہ اڑا دیے تو مجھے پتہ چل گیا تھا کہ مجھے بھی طوائف کے اڈے سے ہی پیسہ ملے گا اور یہاں سے پیسہ کمانا بہت آسان ہوگا، بس مجھے اپنی عزت دینی پڑے گی۔ بھائی صاحب نے اس کے منہ پہ زوردار تماچا جڑ دیا۔ عرفہ روتے ہوئے بولی، ابا مجھے ایک چیز سمجھ میں نہیں آئی، کوئی نوجوان مجھے اپنے ساتھ نہیں لے گیا، لیکن ایک بوڑھا شخص جس کی عمر آپ کے جتنی تھی وہ مجھے کیوں اپنے ساتھ لے گیا؟ عرفہ کا یہ کیسا عجیب سوال تھا، لیکن بھائی صاحب کو جیسے ایک جھٹکا لگا۔ بھائی صاحب روتے ہوئے بولے، بیٹی تیرا باپ جب کبھی طوائف کے اڈے پر جاتا تھا تو اپنی ہوس کا نشانہ وہاں موجود سب سے چھوٹی لڑکی کو بناتا تھا۔ اللہ نے آج وہی میرے ساتھ کیا، میں نے کسی کی مجبور بچی کی عزت کا فائدہ اٹھایا اور آج میری مجبور بچی کا بھی دوسرے شخص نے فائدہ اٹھایا۔ بیٹی یہ دنیا مکافات عمل ہے، یہاں جو جیسا جس کے ساتھ کرتا ہے اس کے ساتھ ویسا ہی ہوتا ہے۔ عرفہ آج 3 سال بعد مل چکی ہے، لیکن وہ ایک مشہور طوائف بن چکی ہے اور اس کے نام کو آج ہر کوئی جانتا ہے، عرفہ طوائف کے نام سے۔ میں افضل یہ سچا قصہ لکھتے ہوئے یہ سوچ رہا تھا کہ آج تم کسی مجبور بیٹی کی عزت بچاؤ گے تو کل کو تمہاری بیٹی بھی محفوظ رہے گی۔ یہ کوئی مزہ لینے کا قصہ نہیں، بلکہ سبق آموز قصہ ہے جس سے ہم اپنے معاشرے کو کافی حد تک سدھار سکتے ہیں۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ ہمیں اپنی رائے سے آگاہ ضرور کیجیے گا۔